अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, कैसे हैं आप सब। ईद स्पेशल में आपकी खिदमत में पेश करने जा रही हूँ लिटिल फेरी नावल। बहुत ही रोमांटिक, इमोशनल और इनोसेंट हीरोइन के साथ हैं, तो सब इंजॉय ज़रूर कीजिएगा और अपने कमेंट और लाइक का इजहार ज़रूर कीजिएगा ताकि मुझे पता चल सके कि आपको ईद स्पेशल में लिटिल फेरी कैसा लगा। जी तो चलते हैं, स्टार्ट करते हैं आज का नावल और फिर बताइएगा ज़रूर। तो लेट्स स्टार्ट नाउ। हाँ साहब, मैं बता रही हूँ, मैं अपनी बच्ची का निकाह इस 32 साला मर्द के साथ नहीं करूँगी। इतने ही अगर हम बोझ बन गए हैं तो मैं अपनी बच्ची को लेकर जाती हूँ। अलमास बेगम गुस्सा होते बोली। अलमास बेगम, हमारी बात ठंडे दिमाग से सुने। बहुत अच्छा रिश्ता है, हमारी जरी राज करेगी। अमान साहब ने अपनी मोटी अकल वाली बीवी को समझाना चाहा। अगर इतना ही कोई अच्छा रिश्ता है तो अपनी भतीजी का क्यों नहीं कर देते। अलमास बेगम ने जलकर कहा, आपका दिमाग ठीक है? ये कैसी बातें कर रही हैं? वो बहुत छोटी है अभी। तो हमारी जरी छोटी नहीं है। अमान साहब बात सुनकर भड़क उठे थे। उन्हें तो अपनी बीवी के दिमाग की समझ नहीं आ रही थी। इतनी भी कोई छोटी नहीं है, बालिग हो गई है। ओ अच्छा है, जल्दी जान छूट जाएगी इस मनहूस से। आखिर कब तक आप अपनी बच्ची का हक उसको देते रहेंगे। अलमास खातून ने जहर उगलते लहजे में कहा। फिर भी खातून, वो अभी बच्ची है, सिर्फ 16 साल की है अभी। अमान साहब ने फिक्रमंद लहजे में कहा, बस आपने जो करना है करें, पर मुझे या मेरी बच्ची को कोई उम्मीद मत रखना। क्या हो गया है बेगम? शादी के बाद वो लंदन चली जाएगी। जरा सोचें। अमान साहब ने भरपूर कोशिश करके उन्हें समझाने की कोशिश की। आप उन्हें मना क्यों नहीं कर देते? अलमास खातून ने मशवरा देते हुए कहा। क्यों, ऐसे कैसे मना कर दूं? मेरे खानदान के बहुत एहसानात हैं मुझ पर, आप पर हैं, न मुझ पर न मेरी बेटी पर। अलमास बेगम ने साफ हाथ उठाते हुए कहा, कैसे मना करूं? उनका ही दिया हुआ है सब कुछ, जो आज इस काबिल हूं कि उन्होंने खुद हमसे रिश्ता मांगा है। तो भी कर दो परी जरे का निकाह। देर किस बात की है? और वैसे भी उन्होंने रिश्ता तो हमारे खानदान से ही करना है ना, तो जरी के बजाय परी क्यों नहीं? अलमास खातून ने सोफे से उठते हुए कहा और कमरे से निकल गई। पीछे अमानुल्लाह खान सर दोनों हाथों में थाम गए। कौन समझाए इस बीवी को? ये मोटे दिमाग वाली बीवी मेरे मत्थे लग गई है। फिर अम्मा, क्या कहा तुमने अब्बा से? अलमास खातून ने उस वक़्त जरशाल के कमरे में मौजूद हैं। क्या कहना था? मैंने तो साफ कह दिया कि मैं नहीं करूंगी अपनी बच्ची की। अगर करनी है तो परी की कर दें। अलमास बेगम ने जरशाल को बताते हुए कहा। जरशाल अपनी माँ की बात गौर से सुन रही थी। पर अम्मा, परी नहीं हो सकती। जरशाल ने चौंक कर कहा। क्यों, वो क्यों नहीं हो सकती? अलमास बेगम ने जलकर कहा। अम्मा, वो बहुत छोटी है। अरे इतनी भी छोटी नहीं है अम्मा, खुदा का होप करो, वो तो छोटी है अभी। जरी ने फिक्रमंद होते हुए कहा। एक तो तुम माँ बाप बेटी को पता नहीं, कुछ समझ में नहीं आता। अगर उसकी इतनी फिक्र है तो कल उसकी जगह तुम कर लो निकाह। नहीं भाई, अभी मैंने नहीं करनी इस अंकल से, तुम परी कहीं कर दो। जरी ने फौरन बात बदली। तो बस अपनी बकवास बंद रख और इसके आगे और कुछ ना मैं सुनूं। जरी, वो एकदम से उसकी माँ अमान साहब कमरे में दाखिल हुए और जरी को पुकारा। जी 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 अब्बा। जरी खड़े होते हुए बोली, परी को जाकर समझा दो, कल उसका निकाह है। अमान साहब ने एक कड़ी नजर अलमास खातून पर डालते कहा और कमरे से चले गए। वो उस औरत से बात करना पसंद नहीं कर रहे थे। जी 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 अब्बा, मैं बता देती हूँ। जरशाल के कमरे में से निकल गई और फिर जरी परी के कमरे में पहुंच गई। शुक्र है इस करम जली से जान छूटेगी। अलमास खातून दोनों हाथों को आपस में रगड़ते हुए बोली और दिल ही दिल में अल्लाह का शुक्र अदा कर रही थी, पर वो नहीं जानती थी कि वो क्या कर बैठी है। परी से जरशाल ने स्टोर रूम में दाखिल होते कहा। जी अपिया, उसने किताब से झांकते कहा। नीली गहरी आंखें जो उस वक्त काजल से लबरेज थीं, छोटी सी नाक जो सर्दी से लाल हो रही थी, भरे भरे टमाटर जैसे गाल, खूबसूरत गुलाबी होंठ, ब्राउन बाल जो घुटनों से नीचे थे। उस वक्त वो चोटी में मुकीद थे, दोधिया रंगत में जिसमें हल्की सुर्खी नुमाया थी। वाइट ढीली शर्ट के साथ पिंक ट्राउजर में मलबूस थी। क्या कर रही हूँ? जरशाल पास बैठती बोली। नावल पढ़ रही हूँ। परीजे ने नावल की तरफ इशारा करके कहा। परीजे, मुझे तुमसे कोई बात करनी है। कौन सा है? जरशाल ने पूछा। नमल है अपिया। आपको पता है इसका हीरो इतना हैंडसम है, उसका नाम है ना फारस काजी, और इतनी अच्छी कहानी है, कसम से मैं आपको क्या बताऊं। परी की गाड़ी एक दफा फिर शुरू हो चुकी थी।
बस परी, ब्रेक पर पाँव रखो, जरशाल ने टोकते हुए कहा। क्या हुआ पिया? आपने ना कभी मुझसे मेरी बात नहीं सुनती, परी नाक सिकोड़ते हुए बोली। अच्छा मेरी बात सुनो, जरूरी बात करनी है, इधर तो आओ। देखो, जरशाल ने उसका मुंह अपनी तरफ करते हुए कहा। बोली। परी ने नाराज होते हुए कहा। जी अपिया, अब्बा ने कहा है कल तुम्हारा निकाह है तो अपने कपड़े पैक कर लो, कल ही तुम्हारी रुखसती भी है, जरशाल ने बताया। पर अपिया, वो तो जब बड़े होते हैं जब होता है ना, मैं तो भी छोटी हूँ, परी ने अपना नन्हा दिमाग चलते कहा। जी पर अब्बा ने कहा है तो तुम तैयारी कर लो। जरशाल को समझ ना आया कि क्या कहे, इसलिए ये कह के उठ गई। गुड नाइट जान कहकर जरशाल कमरे से निकल गई। पीछे परी अपने काम में मसरूफ होगी। इस सब से अनजान के आने वाला कल उसकी जिंदगी में क्या बदलाव लाने वाला है, और वो अपनी तैयारी मुकम्मल कर बैठी। सुबह का सूरज आज बहुत उदास तलू हुआ। अमान साहब के घर आज रोज से ज्यादा हलचल थी। निकाह जुमे की नमाज के बाद तय पाया था। एहसान साहब, चंद गवाहान और मीर अजलान के जिगरी दोस्त अहमद खान के साथ मौजूद थे, क्योंकि निकाह ऑनलाइन पढ़ाया जाना था। परी उस वक्त सादा से सफेद कमीज शलवार में थी, साथ में लाल दुपट्टा ओढ़ा हुआ था। लंबे बाल ढीली सी चोटी में मुकीद थे, चेहरा हर आर्जी चीज से पाक था। आज वो इस सादा से सूट में भी क़यामत ढा रही थी। परी बेड पर बैठी अपने कपड़े बैग में रख रही थी जो वो साथ ले जा रही थी, जब उसके चचा जान और काजी साहब अंदर दाखिल हुए। अमान साहब ने आकर सर पर हाथ रखकर माथे पर बोसा दिया। मौलवी साहब ने निकाह शुरू किया। इस तरह वो मासूम और नासमझ लड़की अपने से काफी बड़े मर्द के हवाले कर दी गई। वो तो जानती भी नहीं थी कि उसकी जिंदगी का इतना बड़ा फैसला होने जा रहा है। रुखसती के बाद वो लोग वापसी के लिए निकल गए। उस वक्त वो लोग जहाज में सवार थे। भाभी आप कुछ खाएंगी? अहमद ने पूछा, क्योंकि वो परी के साथ ही बैठा था। नहीं, हाँ भाई, मुझे ना बहुत ज़्यादा वाली भूख लगी है, पर ना मेरे पास पैसे नहीं हैं और मैं चचा जान से भी पैसे लेना भूल गई, तो ना अब घर जाकर ही खा लूँगी। परी ने आंखें पटपटाने मासूमियत से भरा जवाब दिया। यहाँ पर फ्री मिलता है, अहमद ने बताते एक बटन प्रेस किया, जिससे एयर होस्टेस इनकी तरफ आई। यस सर, एयर होस्टर ने करीब आते कहा। टू चिकन बर्गर, टू चिली गार्लिक सॉस, अहमद ने ऑर्डर देते हुए कहा। आपको इंग्लिश भी आती है? परी ने पुरजोश खुश होकर पूछा। जी, जहाँ हम रहते हैं वहाँ यही बोली जाती है, अहमद ने परी के मासूम चेहरे को देखते कहा। कोई इतना खूबसूरत और मासूम हो सकता है? अहमद ने एक भरपूर नजर परी पर डालते दिल में सोचा, भाई इस बटन से क्या होता है? परी ने एक बटन की जानिब इशारा करते हुए कहा। आप खुद देख लें मेरी लिटिल सिस्टर, अहमद परी की आवाज से होश की दुनिया में आता बोला। परी ने जैसे ही बटन प्रेस किया, एक पर्दे की दीवार दोनों के बीच हायल हो गई और वो एकदम हैरान। अहमद भाई, मुझे आप नजर क्यों नहीं आ रहे? परी ने उसकी तरफ उससे पूछा। अहमद, जब ये बटन प्रेस किया था दोबारा प्रेस करें, अहमद ने बर्गर की बाइट लेते हुए कहा। जी भाई। दोबारा से परी ने बटन प्रेस किया तो फिर वो पर्दा गायब हो गया। हाय शुक्र, मैं समझी कि परी अंधी हो गई है, परी ने अहमद के हाथ से बर्गर लेते हुए कहा। भाभी आप कितनी मासूम हैं, अहमद ने उसकी बात पे हंसते हुए कहा, जिससे अहमद की गाल पर डिंपल नुमाया हुआ। हाय अल्लाह, आपका डिंपल तो बिल्कुल सलार सिकंदर जैसा है, परी ने हाथ से छूते हुए कहा। शुक्र है, पर ये सलार सिकंदर कौन है? अहमद ने मुस्कुराते हुए कहा। आप सलार सिकंदर को नहीं जानते? परी बेयकीनी से आंखें फैलाती हुई बोली। ओ अहमद भाई, नहीं, अहमद ने आहिस्ता आवाज में कहा कि शायद उससे बहुत बड़ी गलती सरजद हो गई कि वो परी के सलार सिकंदर को नहीं जानता। अहमद दिल ही दिल में अपने आप को कोस रहा था। उमर जहांगीर जहां सिकंदर, वो नावल के बारे में उसे इंट्रोडक्शन दे रही थी। फातिह बाय रमजल, वो बाय फारस गाजी, सब कैरेक्टर्स की आहिस्ता आहिस्ता उसको इंट्रोडक्शन दे रही थी। परी ने अपने सारे पसंदीदा हीरोज़ के नाम ले लिए, पर अहमद का सर सिर्फ नाम में हिला। परी ने कड़े तेवरों से घूरते कहा। सॉरी यार, पर सच्ची में
फिल्में या ड्रामे नहीं देखता। अहमद ने परी के गाल खींचते हुए कहा। अहमद भाई, ये कोई ड्रामे और फिल्मों के हीरो थोड़ी हैं, परी ने मुंह बनाते हुए कहा। फिर? अहमद ने तजस्सुस से पूछा। नावल के हीरो हैं, परी ने माथे पर हाथ मारते हुए कहा। अच्छा, मैं समझा कि कोई हीरो हैं, अहमद ने इजी होते हुए कहा। अहमद जी, परी ने मुंह के जाविये बिगड़ते कहा। अहमद ने भी सीट से टेक लगा ली और उसको देखते परी ने भी सर सीट की पुश्ते टिका लिया और बातें करने लगी। परी ने जन्नत के पत्तों से लेके आबे हयात और पीरे कामिल तक की सारी दास्तान अहमद को सुना डाली और अहमद भी बस इतना ही कह रहा था, अच्छा हूँ, फिर हम, और इसी तरह बातों में उनका सफ़र गुजर गया और एयरपोर्ट पर उतरकर परी के नॉन स्टॉप स्पीकर को ब्रेक लगी। जैसे ही एयरपोर्ट पर उतरे और फिर उसके बाद उनकी वाइट करोला एक आलीशान वैगनोर के आगे रुकी। गार्ड ने भागकर गाड़ी का दरवाज़ा खोला। एहसान साहब गाड़ी से उतरकर अंदर की जानिब बढ़ गए। पीछे ही अहमद का हाथ थामे परी भी उनके पीछे चल दी। परी सर घुमा घुमा के पूरा घर देख रही थी। वो घर अंदर से भी अपनी मिसाल आप था। खूबसूरत नफीस फर्नीचर, दरो दीवार पर दिलकश मनाजिर, हर चीज़ आला किस्म की थी। इम्पोर्टेड शोपीस और फानूस। वो घर शहजादियों का महल लग रहा था। भाई, ये इतना खूबसूरत घर किसका है? परी ने सताइशी अंदाज में कहा। जाओ बेटा, आप बुआ के साथ जाओ और कमरे में जाकर आराम करो। एहसान साहब ने बुआ की तरफ इशारा करते कहा। जी दादा जान, परी अदब से कहती बुआ के पीछे चल दी। पीछे अहमद और एहसान साहब वो ही लाउंज में बैठकर अजलान का इंतजार करने लगे। जब वो आपस में बैठकर दोनों लाउंज में बैठे चाय पी रहे थे, जब वो अपनी मगरूराना चाल चलते हुए लाउंज में दाखिल हुए, सांवली रंगत पर मगर पुरकशिश जो एक दफ़ा देखने वाले को दोबारा देखने पर मजबूर करती थी। काले सिल्की बाल जो जेल लगा के सेट किए हुए थे, भूरी तिलिस्माती आंखें जिनमें सर तासुर ही पाया जाता था, थोड़ी बड़ी हुई दाढ़ी, दरमियानी मगर खूबसूरत मूंछें, अनाबी लब जिन पर मुस्कुराहट कम ही दिखाई देती थी, चौड़ा कसरती सीना, 6 फुट से निकलता लंबा कद। इस वक्त ब्लैक पेंट कोट में वो नजर लग जाने की हद तक खूबसूरत लग रहा था। अस्सलाम वालेकुम दादा जान, आगे बढ़कर एहसान साहब के गले लगते बोला। कैसा है मेरा शेर? एहसान साहब ने शाने पर थपकी देते कहा। अल्हम्दुलिल्लाह दादा जान, अजलान ने हाथ पर बोसा देते कहा। कैसी हो जिगर? अहमद ने खींचते हुए गले लगाया। तुम सुनाओ, कैसी रही ऑब्जर्वेशन तुम्हारी? अजलान ने अहमद को आंख मरते कहा। हल्के यार, दादा जान ने सुन लिया तो ना खैर नहीं मेरी, अहमद ने कान में सरगोशी अंदाज में कहा। यार मज़ा नहीं आया सच्ची तेरे यार को। कोई एक हो जो काम की, बस भाभी के अलावा। पटाखा हैं भाभी भी तो, अहमद ने आंख विंग करते कहा। मेरे लिए तो यहाँ की गोरियां ही काफी ठीक हैं, अहमद ने हाथ झलते कहा। सदा का लानती इंसान है तू, अजलान ने कंधे पर मुक्का जड़ते हुए कहा। मुझसे तो ये समझ नहीं आती कि लड़के को हमेशा लड़कियां खूबसूरत ही क्यों चाहिए होती हैं, अजलान ने अहमद पर तंज करते कहा। ओह हेलो मिस्टर XYZ, हर लड़का एक जैसा नहीं होता, अहमद अपना दिफा करते बोला। हाँ, कुछ तुम जैसे भी होते हैं, निरे फिटे मुंह, अजलान ने हाथ से अहमद का मुंह पकड़ते हुए कहा। तू जैसे कमीने दोस्त हो तो बंदे को दुश्मन बनाने की क्या ज़रूरत है, अहमद ने जलते हुए कहा। हो गई शुरू तुम दोनों की, एहसान साहब तंग आते बोले। जाएं दादो, आप रेस्ट करें, आपकी तो इसकी तो बकवास ख़त्म नहीं होगी, फिर खाने पर मुलाकात होती है, अजलान ने कहते हुए कहा। चलो हाँ चलो, मैं रेस्ट करूं, पहले तुम्हारी बीवी के दिमाग खाया और अब तुम, अहमद ने बेजार होते हुए बोला। सीरियसली दिमाग है तुम्हारे पास, अजलान ने तंज करते हुए कहा। जा माफ़ की गुस्ताही, क्योंकि अभी बादशाह सलामत का मूड नहीं है तुम्हें डांट देने का, अहमद कहता गेस्ट रूम की जानिब बढ़ गया। अपने घर जाकर आराम करना, निकलो यहाँ से, अजलान ने बाहर की तरफ इशारा करते कहा। क्या कहा? अहमद ने तस्दीक करते हुए पूछा। क्यों कान पाकिस्तान छोड़ आया है, अजलान ने तंग करते कहा। यार तेरी शादी को अभी पूरा 1 दिन नहीं हुआ और तू इतना बदल गया है, कुछ टाइम के बाद तो भूल जाएगा कि अहमद कौन, अहमद ने सीरियस होते कहा। हाँ, बुरा वक़्त जितनी हो
جلدی ہو، انسان کو بھول جانا چاہیے۔ اذلان نے نارمل انداز اپناتے ہوئے کہا، ایک نمبر کا کتا انسان ہے تو۔ احمد اذلان کے مکہ جڑتے بولا، چل میں جا رہا ہوں اپنے کمرے میں، دوبارہ نظر نہ آنا۔ اذلان مسکراتا سیڑھیاں چڑھ گیا۔ سالے میں بھی اب یہی رہوں گا، احمد نے پیچھے سے چلاتے ہوئے کہا، اور اذلان سیڑھیاں چڑھتے ہوئے اوپر کی طرف بڑھ گیا۔ بوا پری کو اذلان کے کمرے میں چھوڑ کے گئی تھی جب سے پری پورے کمرے کا تفصیلی جائزہ لے رہی تھی۔ کمرہ بہت خوبصورت ڈیکوریٹ ہوا تھا۔ پورا کمرہ بلیک اور گولڈن کمبینیشن میں سجایا گیا تھا۔ فرنیچر، پردے، یہاں تک کہ کارپیٹ بھی بلیک گولڈن کمبینیشن میں تھے۔ ہائے اللہ، یہ کمرہ تو بالکل ڈراموں جیسا ہے، پری نے خوشی سے باہیں پھیلاتے گول گول گھومتے بولی۔ اتنے سارے پرفیوم تو کسی دکان میں ہوتے ہیں۔ پری ڈریسنگ پر موجود پرفیوم دیکھتے بولی۔ ڈریسنگ پر ایک کثیر تعداد میں پرفیوم کی کلیکشن موجود تھی۔ پری ایک ایک کر کے پرفیوم چیک کر رہی تھی۔ کیا کر رہی ہو تم میرے کمرے میں؟ ابھی خوش ہوتے ہوئے پری پرفیوم دیکھ ہی رہی تھی جب وہ غصے سے دھاڑتا کمرے میں داخل ہوا۔ پری اس پڑنے والی افتاد کے لیے تیار نہیں تھی۔ اس کی دھاڑ پر ڈر کے اچھلی جسے اذلان کا مہنگا ترین پرفیوم ہاتھ سے چھوٹ کر زمین کی نظر ہو گیا۔ کمرے کی فضا میں ایک دل فریب خوشبو پھیل گئی۔ تمہاری ہمت کیسی ہوئی اس کمرے میں آنے کی؟ اذلان نے پری کا منہ دبوچتے ہوئے کہا۔ پری تو ایک دم سے ہکلا کر رہ گئی۔ میں کچھ پوچھ رہا ہوں جاہل لڑکی، اذلان نے منہ پر گرفت بڑھاتے کہا۔ درد کی شدت سے پری کی آنکھوں میں نمی امڑ آئی۔ اذلان، احسان صاحب کی آواز پر اذلان نے پری کا منہ چھوڑا۔ احسان صاحب جو کسی کام سے آئے تھے۔ اذلان کے کمرے میں سامنے کا منظر دیکھ کر ان کا دماغ گھوم گیا۔ دادا جان وہ، اذلان نے کچھ کہنا چاہا جبکہ پری بھاگ کر احسان صاحب کے پیچھے کھڑے احمد کے سینے لگ کر رونے لگی۔ احمد اذلان کی شور مچاتی آواز سن کر آیا تھا۔ پری کے اس طرح رونے کے سے احمد کے دل کو کچھ ہوا۔ کوئی بات نہیں، احسان صاحب نے چپ کرواتے کہا۔ دادا جان آپ اس 2 ٹکے کی لڑکی کے لیے مجھے چپ کروا رہے ہیں؟ اذلان نے حقارت اور غصے کی ملی جلی کیفیت سے پری کی طرف دیکھتے ہوئے بولا۔ بکواس بند کرو اپنی، جسے تم 2 ٹکے کی کہہ رہی ہو بیوی ہے تمہاری۔ احمد نے بھی اس کی ہی انداز میں دانت پیستے کہا۔ کوکو کیا مطلب بیوی؟ اذلان نے روتی ہوئی پری کو دیکھتے حیران ہوتے ہوئے پوچھا۔ ہاں بیوی، احمد نے اس کو باور کرواتے ہوئے کہا۔ دادو آپ نے کہا تھا کہ رخصتی۔ اذلان نے بھی ابھی بات مکمل نہیں کی تھی جب احسان صاحب نے اس کو ہاتھ سے اشارے سے چپ کروایا تھا۔ ایک دم خاموش، اس کے آگے اور ایک بات بھی نہ کرنا۔ احمد پری کو لے کر باہر جاؤ، احسان صاحب نے احمد کو اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ احمد پری کو اپنے ساتھ لگائے باہر لے گیا۔ دادا جان آپ نے کہا تھا کہ رخصتی ابھی نہیں ہوگی، تو یہ سب کیا ہے؟ اذلان نے فوراً بات شروع کی۔ بیٹا رخصتی تو ابھی بھی نہیں ہوتی، اگر یہ امان اللہ کی اولاد ہوتی۔ احسان صاحب نے صوفے پر بیٹھے بات جاری رکھی۔ کیا مطلب دادو؟ اذلان نے احسان صاحب کے سامنے بیٹھتے کہا۔ یہ امان اللہ کی اپنی بیٹی نہیں، ان کی یتیم بھتیجی ہے۔ 3 سال کی تھی جب ماں کا انتقال ہو گیا، اس کے بعد باپ نے پرورش کی۔ 10 سال کی ہوئی تو باپ کا سایہ بھی سر سے اٹھ گیا جب سے اپنے چچا کے پاس تھی۔ رخصتی اس لیے کی کہ اب وہ ہماری بلکہ تمہاری عزت ہے۔ وہاں رہ کر اب بھی وہ ظلم برداشت کرے، یہ ہمیں گوارا نہیں۔ ظلم تو تم بھی آتے ہی کیا ہے اس معصوم پر، کوئی ایسا کرتا ہے؟ احسان صاحب نے آخری بات تنزیہ کی۔ دادو مجھے پتا نہیں تھا، میں سمجھا کہ وہ میڈ ہے، شرمندہ ہوں میں، اذلان نے سر جھکتے کہا۔ اچھا میڈ ہوتی تو تم ایک عورت پر ہاتھ اٹھا سکتے ہو، یہ تربیت تو نہیں کی تھی تمہاری ہم نے۔ دادا جان معذرت تو کر رہا ہوں، اذلان نے بے بس ہوتے کہا۔ اب سے وہ تمہاری ذمہ داری ہے، کسی قسم کی کوئی کوتاہی میں برداشت نہیں کروں گا، سمجھے؟ احسان صاحب نے وارن کرنے کے انداز میں کہا۔ پر دادا جان وہ مجھ سے بہت چھوٹی ہے، اذلان نے اپنی دونوں کی عمروں کا فرق بیان کیا۔ مجھے پتا ہے، وہ 16 سال کی ہے اور تم 32 سال کے، پر وہ تمہارے لیے پرفیکٹ ہے۔ اپنی معصومیت سے وہ تمہاری زندگی میں خوشیاں لے آئے گی۔ وہ بہت معصوم ہے اور نہ سمجھ بھی۔ اس کو تو ابھی یہ بھی نہیں پتا کہ شوہر کے بیوی پر کیا حقوق ہوتے ہیں، تو تم ابھی اس کو ٹائم دو گے، اس کی ہر غلطی کو نظر انداز کرو گے اور پیار سے سمجھاؤ گے۔ آئی سمجھ؟ احسان صاحب نے سمجھاتے ہوئے کہا۔ جی دادا جان، اذلان بور ہوتے ہوئے بولا۔ بڑے صاحب کھانا لگ گیا ہے، نوکر نے آگاہ کرتے ہوئے کہا۔ ہم چلو آ رہے ہیں، احسان صاحب نے کھڑے ہوتے ہوئے کہا۔ پیچھے ہی اذلان بھی کمرے سے نکل گیا۔
کیا کھائے گی میری پرنسس؟ احمد نے پری سے پوچھا جو ٹیبل پر موجود اتنا سارا کھانا دیکھ کر حیران ہو رہی تھی۔ بھائی اتنا سارا کھانا کیوں بنایا ہے؟ کوئی آ رہا ہے کیا؟ پری نے تعجب سے پوچھا۔ ارے نہیں بھائی، کوئی نہیں آ رہا، سب آپ کے لیے بنایا ہے، احمد نے اس کو بتایا اور ہنستے ہوئے کہا۔ ارے واہ، میرے لیے؟ سچ اتنا کچھ؟ پری نے خوش ہو کر پوچھا۔ جی میری جان، احمد پری کے گال کھینچتے بولا، جس پر پری جھنپ سی گئی تھی۔ احمد اور پری کی بہت زیادہ اٹیچمنٹ اور آپ بہت اچھے ہیں بھائی، اور دادا جان بھی، پری نے تعریف کرتے ہوئے کہا۔ تھوڑے سے ٹائم میں احمد کی پری کے ساتھ بہت اچھی بن گئی تھی۔ اتنے میں ہی اذلان اور احسان صاحب بھی آ کر بیٹھ گئے۔ احسان صاحب سربراہی کرسی پر، جبکہ اذلان احمد کے سامنے بیٹھ گیا۔ اذلان کو دیکھ کر پری ڈر کے احمد کے ساتھ چپک گئی۔ احسان صاحب کے ساتھ ساتھ اذلان نے بھی نوٹ کیا۔ مارے غصے سے اذلان نے جبڑے پیچھ لیے اور بغیر کسی سے کچھ کہے اپنی پلیٹ پر جھک گیا۔ کھانے سے فارغ ہو کر وہ لوگ لاؤنج میں موجود تھے۔ احمد پری کے ساتھ بیٹھا تھا۔ پری احمد سے کافی گل مل گئی تھی اور احمد نے بھی دل ہی دل میں اپنی چھوٹی بہن مانا تھا۔ احسان صاحب فون پر کسی سے بات کرنے میں مصروف تھے، جبکہ اذلان سنگل صوفے پر بیٹھا تھا۔ بظاہر تو وہ فون میں مصروف تھا، مگر تمام توجہ پری کی باتوں پر تھی، جو احمد سے اپنے بچپن کی باتیں کر رہی تھی۔ چلو احمد، کافی دیر ہو گئی ہے۔ احسان صاحب صوفے سے کھڑے ہوتے ہوئے بولے۔ جی دادا جان چلیں۔ احمد کھڑا ہوتا بولا۔ اذلان بھی ساتھ ہی کھڑا ہو گیا۔ ہم کہاں جا رہے ہیں بھائی؟ پری احمد سے پوچھتے بولی۔ آپ نہیں چندہ، میں اور دادا جان جا رہے ہیں، احمد پری کو بالوں پر بوسہ دیتے ہوئے بولا۔ کوکو کیوں؟ پری نے نہ سمجھی سے پوچھا۔ کیونکہ آپ یہاں رہو گی، آپ کو تو اچھا لگا تھا نا یہ گھر۔ میں اکیلی کیسے رہوں گی؟ مجھے ڈر لگتا ہے اکیلے بھائی۔ پر وہ روحانسی ہوتے ہوئے بولی۔ نہیں میری بیٹی، اکیلی تھوڑی ہے، اذلان ہے نا ساتھ۔ احسان صاحب نے پری کو خود سے لگاتے ہوئے کہا۔ نہیں دادو، یہ مجھے پھر سے ماریں گے۔ پری احسان صاحب کا ہاتھ پکڑتے مدھم لہجے میں بولی، جس کو اذلان اور احمد صاحب نے بخوبی سن لیا تھا۔ نہیں میری بیٹی، اذلان تو آپ کا شوہر ہے نا، وہ کیوں مارے گا؟ وہ تو پہلے اس سے غلطی ہوگی، وہ شرمندہ ہے اپنے کیے پر۔ احسان صاحب نے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا۔ نہیں، مجھے آپ دونوں کے ساتھ جانا ہے، مجھے آپ دونوں کی بہت یاد آئے گی نا، پری نے بازید ہوتے ہوئے کہا۔ ہم ملنے آئیں گے اپنی بیٹی سے، اور آپ بھی آنا اذلان کے ساتھ، احسان صاحب نے پری کا ماتھا چومتے ہوئے کہا۔ پکا آپ مجھ سے ملنے آئیں گے نا؟ پری احمد اور احسان صاحب کی طرف دیکھتے ہوئے کنفرم کرنے لگی۔ جی چندہ، احمد پری کے گال کھینچتے ہوئے بولا۔ ٹھیک، وہ ان دونوں سے مل کر روانہ ہو گئے۔ پری جب کھڑی رہی جب تک ان کی گاڑی نظروں سے اوجھل نہیں ہو گئی تھی۔ واپس اندر آئی تو جب تک اذلان اوپر جا چکا تھا۔ اب میں کون سے کمرے میں جاؤں؟ ان سے پوچھ لوں، اگر وہ غصہ کرے تو؟ اتنے غصے والے لگتے تو نہیں ہیں، اور ویسے بھی دادو نے کہا تھا کہ ان سے غلطی ہو گئی تھی، پر سوری بھی نہیں کیا۔ پری سیڑھیوں پر کھڑی اذلان کی ذات پر تبصرے کر رہی تھی۔ پری کمرے میں آئی تو دروازہ پہلے ہی کھلا ہوا تھا، شاید انہی کی وجہ سے بند نہیں کیا گیا تھا۔ اندر داخل ہوتے ہی وہ سامنے ہی صوفے پر بیٹھا لیپ ٹاپ گود میں رکھے شاید کوئی کام کر رہا تھا۔ بلیک ٹراؤزر کے ساتھ ہلکی گرے رنگ کی ٹی شرٹ پہنے ہوئے تھی، بال ماتھے پر بکھرے ہوئے تھے۔ وہ سنے پری قدم قدم چلتی اذلان کے پاس جا کر رکتی بولی۔ بولو، اذلان نے بغیر نظر اٹھائے کہا۔ وہ مجھے نیند آ رہی ہے تو؟ پری ہکلاتے بولی۔ تو کیا میں اپنی گود میں سلاؤں یا لوری دوں؟ اذلان نے غصے بھری آواز میں پری کی بات کرتے ہوئے کہا۔ میں پری کو گلے میں آنسوؤں کا پھندا اٹکنے لگا، جس سے اس سے بولا بھی نہیں گیا۔ وہاں بیڈ پر جا کر سو جاؤ، اذلان نے بیڈ کی طرف جانب اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ وہ بخوبی اس کی آواز میں نمی محسوس کر چکا تھا، اس لیے مزید کچھ نہیں کہا۔ پری آنسو صاف کرتی بیڈ کی جانب بڑھ گئی۔ سفر کی تھکان کی وجہ سے وہ جلدی سو گئی۔ اذلان ابھی بھی اپنے کام میں مصروف تھا۔ اپنے کام کی مصروفیت کی وجہ سے اس نے ذرا بھی پری کی طرف دھیان نہیں دیا۔ صبح پری کی آنکھ کھلی تو وہ کمرے میں اکیلی تھی۔ سامنے گھڑی کو دیکھا جو 1 کا ہندسہ دے رہی تھی۔ اللہ اللہ، آج اتنی دیر ہوگی پری؟ تو میں جلدی سے خود سے کمفرٹ اتار کر بیگ
میں جو وہ ساتھ لائی تھی اسے کپڑے نکال کر واش روم چلی گئی۔ باہر نکلی تو لوز سی پنک ٹی شرٹ کے ساتھ بلیک جینز پہنی ہوئی تھی۔ بالوں کو برش کیا اور گیلے بال کمر پر ڈال دیے جو اس کے گھٹنوں تک آتے تھے۔ تیار ہو کر نیچے کچن میں آئی تو سامنے بوا کٹنگ بورڈ پر سبزی کاٹ رہی تھی۔ گڈ مارننگ بوا، پری سلیب پر بیٹھتے ہوئے بولی۔ اور کیا کھاؤ گی ناشتے میں؟ بوا نے مسکراتے ہوئے پوچھا۔ اب تو دوپہر ہو گئی ہے تو میں کھانا ہی کھا لوں گی۔ چلو جیسے تمہاری مرضی، ویسے دیر لگے گی، تمہیں بھوک تو نہیں لگی؟ بوا نے اس سے پوچھا۔ ویسے بھوک تو لگی ہے، چلے میں جب تک نماز پڑھ لیتی ہوں، تب تک کھانا بھی بن جائے گا۔ پری کہتی سلیب سے اتر گئی۔ چلو ٹھیک ہے، تب تک تو بن جائے گا، بوا نے کہا، اور پری کچن سے نکل گئی۔ کچن سے نکل کر وہ سیدھی اوپر اپنے کمرے کی جانب بڑھ گئی اور جا کر اس نے ظہر کی نماز ادا کی۔ پریزے بیٹا آ جاؤ، کھانا تیار ہے، بوا نے کھانا ٹیبل پر لگاتے کہا۔ آ گئی بوا، پری تیزی سے سیڑھیاں اترتے بولی۔ بوا ٹیبل پر سلاد رکھ رہی تھی جب فضا میں پری کی چیخ گونجی۔ یا اللہ خیر! بوا جلدی سے کچن سے نکلتی سیڑھیوں کے پاس گئی جہاں پری ہوش و خواص سے بیگانی گری ہوئی تھی، سر میں خون نکل رہا تھا۔ یا اللہ، یہ کیا ہو گیا؟ پری میری بچی آنکھیں کھولو۔ بوا اس کا سر اپنی گود میں رکھتی چہرے کو تھپتھپا رہی تھی، پر پری ہوش میں نہیں آ رہی تھی۔ رابرٹ، بوا نے دوسرے ملازم کو آواز دی۔ وہ بھاگتا ہوا آیا۔ جلدی سے کمرے میں لے کے چلو بی بی جی کو، اور ڈاکٹر کو فون بھی کرو۔ بوا اور رابرٹ مل کر پری کو کمرے میں لے کر آئے اور ڈاکٹر پٹی کر کے چلا گیا۔ پری ابھی دوائی کے اثر میں ہی سو رہی تھی جب اذلان آیا۔ کمرے میں داخل ہوتے ہی پہلی نظر اس پر گئی، ماتھے پر پٹی دیکھی تو تشویش ہوئی۔ نیچے کھانا کھانے گیا تو بوا سے پتہ چلا کہ اذلان نے کوئی خاص رد عمل نہیں دیا۔ واپس کمرے میں آیا تو بیڈ خالی تھا اور واش روم سے پانی گرنے کی آواز آ رہی تھی۔ سر جھٹکتا بیڈ پر جا کر لیپ ٹاپ کھولے مصروف ہو گیا۔ ابھی تھوڑی دیر گزری جب واش روم کا دروازہ کھولے وہ باہر نکلی۔ اذلان نے نظر اٹھا کر دیکھا، سفید دھلا دھلایا چہرہ سفید چادر میں مکی تھا۔ پری بغیر اسے دیکھے جائے نماز اٹھائے کمرے سے نکل گئی۔ اذلان کو بہت برا لگا تھا اپنا آپ ایسے اگنور کرنا۔ غصے میں اب اس سے کام نہیں ہو رہا تھا۔ ارے میری بیٹی نیچے کیوں آئی؟ بوا پری کو آتا دیکھ بولی۔ بوا ٹھیک ہوں میں اب۔ پری نماز کے لیے باندھا گیا دوپٹہ کھولتے ہوئے بولی۔ کچھ چاہیے تھا؟ بوا نے مگ میں کافی انڈیلتے ہوئے پوچھا۔ جی بھوک لگی ہے۔ پری اب بالوں کو جوڑے میں سے آزاد کر رہی تھی۔ لمبے بال کسی آبشار کی طرح کمر پر بکھر رہے تھے۔ اچھا تم یہ کافی اذلان بابا کو دے آؤ، تب تک میں کھانا گرم کرتی ہوں۔ بوا پری کے سامنے کافی رکھتی بولی۔ میں؟ پری نے ہود کی طرف انگلی کرتے ہوئے کہا۔ ہاں بیٹا، تم اب جلدی سے لے جاؤ ورنہ ٹھنڈی ہوگی تو غصہ کرے گا۔ اوکے، جلدی مرتی کیا نہ کرتی۔ کافی لے کر کمرے کی جانب چل دی۔ پری کمرے میں داخل ہوئی تو اذلان کچھ ڈاکومنٹس کھولے بیٹھا تھا۔ پری قدم قدم چلتی آئی اور ابھی وہ ٹیبل سے دور تھی جب اس کا پاؤں قالین میں اٹکا تو چائے ہاتھ سے چھوٹ کر ڈاکومنٹس پر گر گئی۔ تم اندھی ہو، نظر نہیں آتا؟ اذلان نے غصے سے پھنکارا۔ وہ میں پری نے ابھرتے ہوئے آنسوؤں کو روکتے ہوئے بولنے کی کوشش کی۔ کیا وہ میں لگا رکھی ہے؟ اتنے اہم ڈاکومنٹ سے میرے دادا جان نے بھی نامصیبت گلے ڈال دی ہے۔ اذلان بالوں میں ہاتھ پھیرتا اپنا غصہ کنٹرول کر رہا تھا۔ پری کو تو خود کے لیے استعمال مصیبت کے الفاظ میں گم تھی جب اذلان نے جھنجھوڑا۔ اب کھڑی کیا شکل دیکھ رہی ہو؟ نکلو میرے کمرے سے، اذلان نے بازو جھنجھوڑتے ہوئے کہا۔ پری بھاگتے ہوئے کمرے سے باہر نکل گئی اور پیچھے سے اذلان اپنا سامان اٹھانے لگا۔ پری تو سمجھ نہیں پا